مینوالو आवाज دی کمال آزاد خیل او فرمایش ملګری دی امیر ډرایور بایگان جاوید کلندر بایگان او بشیر بایگان او سپیشل فرمایش کړه د کراچی نه رحمان آزاد خیل او متیولا بایگان او پروګرام نوم دا مرور لیلا تا فول چیلنج او دا غانه به تاسو ته ملاویږي انعام موبایل زون ته جوړ کې وسلام او کمال د رابطې نمبر 0340 91 55 926 सुना चिको आतण वको दस वक्तुना प मुश्किला कलाविना सबा दासे अरानेशवे के पे कजवके वीडियो कॉल दरता कविना कमाल पदे बंदे खपदा सिफातुना कमाल दा से खबर न दा द वीडियो का लैला में रका दा मयना औकना तोरा द जल कई शिंकई खाली पतंदी बांधे तोरा तोरा स्तर गोये वड़लाई पजड़गी बांधे हमेशा जड़ा कौमा कमाल जलता नजर जबरदस्त बला जवानी ताता तेरा वमा जुतर न लाड़म सोने गरता ख्वागा जाना न वीडियो कॉल कवा मयना आजाद खेल कली जाना ना जबरदस्ता पर जान कुर्बान आवमा ते दे जमा कपला यारा पहाड़ बांध के दुआ दरता कवमा द आजाद खेल लैला सयारा पेकड़मा हौकना तोरा दजल कई शिंकई खाली पतंदी बांधे तोरो तोरो स्तर गोये वड़लाई पर जड़गी बांधे तोरो तोरो स्तर गो तोरा दजल कई शिंकई खाली पतंदी बांधे तोरो तोरो स्तर गोये वड़लाई पर जड़गी बांधे مینوالو आवाज دی کمال آزاد خیل